अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं हूं आपका अपना रियल्टर मियां अरसलान फारूक। रिहाइश होल्डिंग के प्लेटफॉर्म से आज फिर मौजूद हूं लेक सिटी की एक बहुत ही ज़बरदस्त फेसिंग पार्क लोकेशन पे। ये मैजेस्टिक ट्रिपल स्टोरी 5 मरला का घर आपको दिखाने के लिए लेकर आ गया हूं, और इसी के साथ साथ बेहतरीन इंटीरियर डिज़ाइनिंग होने के साथ साथ बेहतरीन एस्थेटिक्स, बेहतरीन क्वालिटी ऑफ कंस्ट्रक्शन और मॉडर्न और यूनिक फ्रंट एलिवेशन जो शायद आपने पहले कभी ना देखी हो। प्राइस जानने के लिए वीडियो को एंड तक देखें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन के बटन को प्रेस करना मत भूलिएगा, ताकि आप हमारी सारी वीडियो से नोटिफाई हो सके। तो अपने इस 5 मरला हाउस का वर्चुअल टूर करते हैं स्टार्ट। सो लेट्स गो। जी व्यूवर्स, अपना वर्चुअल टूर करते हैं स्टार्ट। आपको एक जबरदस्त और यूनिक फ्रंट एलिवेशन देखने को मिलता है। ट्रिपल स्टोरी ये 5 मरला का हाउस है लेक सिटी की प्रीमियम फेसिंग पार्क लोकेशन पे। वीडियो में डिमांड आपको एंड पे बताई जाएगी। जैसे ही आप इस घर में एंटर होते हैं, आपको एक स्पेशियस पार्किंग देखने को मिलती है, जहां पे आप अपनी एक कार बड़े आराम से पार्क कर सकते हैं। इस वॉल को फीचर करते हुए इंतहाई खूबसूरत आपको यहाँ पे रॉक वॉल देखने को मिलती है, और इसको कर्व में रखा गया है। एक खूबसूरत लुक आप देख सकते हैं यहाँ पे भी, और आप देख सकते हैं खूबसूरत सेलिंग्स। तो लेके चलूंगा आपको इस घर के अंदर, और घर अंदर से देखेंगे आपको वन स्टेप अप इसकी एंट्रेंस देखने को मिलती है। डोर्स के जो डिजाइन है वो भी कर्व में है, बहुत खूबसूरत। और जैसे ही आप इस घर में एंटर होते हैं, आपको एक स्पेशियस लिविंग रूम देखने को मिलता है। सामने एक खूबसूरत मीडिया वॉल, जिसकी बैक पे आप फ्लूटेड पैनल्स देख सकते हैं, और यहाँ पे आप मार्बल की शीट्स देख सकते हैं। नीचे अगर आपको दिखाऊं तो खूबसूरत कंसोल। सीलिंग्स अगर आप देखें तो इंतहाई डिसेंट और एलिगेंट सीलिंग्स डिजाइन की गई हैं। तमाम वॉल्स के ऊपर नोवा पेंट्स का बहुत खूबसूरत काम है। और इसी के साथ साथ आपको बताता चलूं, लेआउट प्लान के मुताबिक इसके ग्राउंड फ्लोर पे एक बेड है। पहले आपको चल के वो दिखाते हैं। सो बेड में एंटर होते साथ व्यूवर्स, खूबसूरत फीचर वॉल आपको वेलकम करती है, जिसको फुली कर्व में डिजाइन किया गया है। नोवा पेंट की गेम बहुत स्ट्रॉन्ग, दोनों साइड पे मर्करी ग्लास, फ्लूटेड पैनल्स। और अगर आप ऊपर देखें सीलिंग्स, तो इंतहाई खूबसूरत सीलिंग्स है। यहाँ पे आपको उसकी क्लोजट्स देखने को मिलती हैं, और तमाम वॉल्स को खूबसूरत नोवा पेंट्स किए गए हैं बेज कलर में, जो कि इसकी इंटीरियर डिजाइनिंग का पार्ट है। लेके चलूंगा आपको इसके अटैच वॉशरूम में, और वो दिखाऊंगा। उम्मीद करूंगा आपको वो बहुत पसंद आएगा। एंटर होते साथ व्यूवर्स, इंतहाई खूबसूरत काउंटर टॉप्स, कंसील्ड वॉश बेसन, इसी के साथ कंसील्ड टैंक्स प्लस कंसील्ड कमोड्स, प्रोफाइल लाइट का खूबसूरत काम, सेपरेट शावर स्पेस में रेन शावर की फिटिंग्स, और खूबसूरत और आउट क्लास स्टाइल वर्क आप यहाँ पे मुलाहिजा फरमा सकते हैं। यहाँ से निकलते हैं और आपको दिखाऊंगा इसका किचन। बट जाने से पहले डोर का अगर आप डिजाइन देखें तो इंतहाई खूबसूरत डोर्स यहाँ पे यूज किए गए हैं। यूनिक डिजाइन है, कर्व्ड में आपको डोर्स देखने को मिलते हैं। चलते हैं इसके किचन में। तो बात कर ली जाए किचन की, तो लेंथी किचन आपको देखने को मिलता है। हियर्स द शेफ इंस्पायर्ड एरिया। यहाँ पे आप इंपोर्टेड स्टोव, डिजिटल एग्जॉस्ट, फेयर इनफ स्टोरेज कैपेसिटी देख सकते हैं। तमाम वॉल्स को खूबसूरती से नोमा पेंट किया गया है। अब चलते हैं, आपको दिखाऊंगा इसका ड्राइंग। उम्मीद करूंगा आपको भी बहुत पसंद आएगा। ड्राइंग में एंटर होते साथ एक खूबसूरत फीचर वॉल आपको वेलकम करती है, जिसकी बेस पे रेड नोवा पेंट्स का काम, इसी के साथ मोल्डिंग्स, और इसको इंटरलिंक्ड किया गया है इसकी सीलिंग्स के साथ। आपको यहाँ पे सेपरेट स्पेस में पार्टीशन देखने को मिलती है, जो कि वुडन और ग्लास की है, और ज़बरदस्त एल्यूमिनियम का यूज़ है इसमें। और घर के स्टेयरकेस एरिया के नीचे आपको एक ज़बरदस्त स्टडी एरिया देखने को मिलता है, जहाँ पे आप कैबिनेट्स भी देख सकते हैं, जहाँ पे आप अपनी चीज़ें वगैरह भी रख सकते हैं। तो चलेंगे इसके फर्स्ट फ्लोर पे। थ्रू आउट द स्टेयरकेस एरिया इस वॉल को खूबसूरती से फीचर करते हुए पैनलिंग आप देख सकते हैं, और इसका ब्रॉड साइज स्टेयरकेस एरिया है, और ज़बरदस्त स्टेप्स हैं इसके। और जैसे ही आप इसके फर्स्ट फ्लोर पे आते हैं, तो फर्स्ट फ्लोर आप एंजॉय करें इसकी फीचर वॉल की, जो कि जिसको ग्रे कलर में नोवा पेंट किया गया है। और अब मैं मौजूद हूँ इसके फर्स्ट फ्लोर के लाउंज में। इंतहाई खूबसूरत आपको यहाँ पे इसकी वॉल देखने को मिलती है, जो कि प्रॉपर कर्व्ड में है। अगर आप इसको क्लोज से देखें तो आपको इसके कर्व्स फील हो रहे होंगे। ज़बरदस्त शीट्स का इस्तेमाल। सीलिंग्स देखें तो इंतहाई खूबसूरत सीलिंग्स, और इस साइड से भी पूरी वॉल को खूबसूरत कर्व की लुक दी गई है। नीचे एक ज़बरदस्त कंसोल, और इसके फर्स्ट फ्लोर पे 2 बेड्स हैं। एक एक करके दोनों को देखते हैं। पहले आपको लेकर चलूंगा इसके फर्स्ट बेड में। व्यूवर्स, एंटर होते साथ खूबसूरत फीचर वॉल, जिसमें फ्लूटेड पैनल्स, ज़बरदस्त शीट वर्क्स, नोवा पेंट्स,
اور یہاں پہ بھی آپ کو زبردست نووا پینٹس دیکھنے کو مل جاتے ہیں. اور سامنے بھی اگر آپ سیلنگس دیکھیں تو انتہائی ایلیگنٹ سیلنگس ڈیزائن کی گئی ہیں. یہاں پہ آپ کو زبردستی وارڈروبس دیکھنے کو مل جاتی ہیں. لے کے چلوں گا آپ کو اس کے اٹیچ واش روم میں جس کا ٹائل ورک بہت پریمیم ہے. یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کنسیلڈ واش بیسن, کنسیلڈ فٹنگس, زبردست مرر, زبردست کموڈ اور ملٹی فنکشنل شاور سیٹ بھی آپ یہاں پہ ملاحظہ فرما سکتے ہیں. تو ویورز امید کرتا ہوں یہ روم آپ کو بہت پسند آیا ہوگا. یہاں سے نکلتے ہیں, آپ کو لے کے چلتے ہیں اس کے فرسٹ فلور کے کچن میں. کوائٹ اسپیشیس کچن ہے, شیف انسپائرڈ ایریا آپ دیکھ سکتے ہیں. آپ کو یہاں پہ امپورٹڈ اسٹاف, ڈیجیٹل ایگزاسٹ, پھر انف اسٹوریج کیپیسٹی دیکھنے کو ملتی ہے. والز کو نووا پینٹ کیا گیا اور فلورنگ ہے وہ بھی انتہائی خوبصورت ٹیکسچر میں آپ کو دیکھنے کو مل جاتی ہے. تو چلتے ہیں اس کے سیکنڈ بیڈ میں. تو ویور سیکنڈ بیڈ میں انٹر ہوتے ساتھ آپ کو پراپر کارنر فیچر وال دیکھنے کو ملتی ہے جس میں خوبصورت شیٹس اور وال پیپرز کا بڑا زبردست یوز ہے. بیک پہ آپ کو مولڈنگس کا خوبصورت کام دیکھنے کو مل جاتا ہے اور ایک خوبصورت فیچر وال تیار کی گئی ہے. آپ چلتے ہیں اس کے اٹیچ واش روم میں اور آپ کو بھی دکھاتے ہیں چھوٹا سا واکنگ تھرو ایریا جس میں آپ کو اس کی بڑی زبردستی کلوزٹس دیکھنے کو ملتی ہیں. تو چلتے ہیں اس کے اٹیچ واش روم میں. اٹیچ واش روم میں انٹر ہوتے ساتھ زبردست کنسیلڈ آپ کو واش بیسن, کنسیلڈ فٹنگس, زبردست مرر دیکھنے کو ملتا ہے. اس سائڈ پہ آپ کو دکھاؤں تو رین شاور کی فٹنگ جو کہ ملٹی فنکشنل ہے. اسی کے ساتھ زبردست کموڈز اور پروفائل لائٹ کا بہت اسٹرانگ کام آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں. تو نکلتے ہیں یہاں سے اور آپ کو دکھاتے ہیں اس کا سیکنڈ فلور کیونکہ ٹرپل سٹوری ہاؤس ہے. تو براڈ سائز اگینسٹ کس ایریا اس وال کو فیچر کرتے ہوئے بلیک نووا پینٹ کا یوز ہے اور سینٹر میں آپ بہت جیگنٹک سائز کا فریم ورک بھی دیکھ سکتے ہیں. تو چلتے ہیں اس کے سیکنڈ فلور پہ آپ کو دکھاتے ہیں. امید کروں گا آپ کو بھی بہت پسند آئے گا. تو جی ویورز میں موجود ہوں اس کے سیکنڈ فلور کے لاؤنج میں. آپ کو سامنے بڑی زبردست وال دیکھنے کو ملتی ہے جس پہ آپ یہاں پہ شیٹس دیکھ سکتے ہیں جو کہ میڈیا وال بنائی گئی ہے. سیلنگز اگر دیکھیں تو انتہائی خوبصورت سیلنگز کا کام ہے. یہاں پہ بھی آپ کو اس کے سیکنڈ فلور پہ بھی زبردست کچن دیکھنے کو مل جاتا ہے جس میں آپ زبردست شیف انسپائرڈ ایریا پہ ماربل کا یوز دیکھ سکتے ہیں. سیکنڈ فلور پہ ایک بیڈ دیا گیا ہے جو آپ کو دکھاتا ہوں. انٹر ہوتے ساتھ خوبصورت بیڈ آپ یہاں پہ ملاحظہ فرما سکتے ہیں. مولڈنگز کا کام اور اگر سیلنگز دیکھیں تو زبردست سیلنگز ہیں. اسی کے ساتھ ساتھ آپ کو بتاؤں اٹیچ واش روم دکھاتے ہیں. زبردست اٹیچ واش روم بنایا گیا ہے. سرونٹ کوارٹر آپ اس کو ایز اے سرونٹ کوارٹر بھی ٹریٹ کر سکتے ہیں. اور اسی کے ساتھ آپ کو یہاں پہ ایک چھوٹا سا ٹیرس بھی دیکھنے کو مل جاتا ہے جو کہ اس کے بیڈ کے ساتھ اٹیچ ہے. اب آپ کو لے کر چلوں گا اس کے بیلکنی پہ جو کہ اس کے سیکنڈ فلور پہ ہے اور یہ بیلکنی ہونے کے ساتھ ساتھ اس کا باربیکیو ایریا بھی ہے. تو سٹیپ ان کرتے ساتھ آپ کو ایک اسپیشیس ایریا دیکھنے کو مل جاتا ہے جس میں آپ دیکھ سکتے ہیں زبردست فلورز ہیں. لیک سٹی کی بہت ہی زبردست لوکیشن پہ گھر لوکیٹڈ ہے. اگر آپ کو گھر پسند ہے ہم سے کانٹیکٹ کر کے اس کا وزٹ کر سکتے ہیں. اس گھر کی ڈیمانڈ صرف اور صرف 3 کروڑ روپیہ ہے جو کہ نیگوشیبل ہے. فیسنگ پارک لوکیشن, لیک سٹی کی پریمیم لوکیشن پہ یہ گھر لوکیٹڈ ہے. رہائش ہولڈنگ آپ کو ایک ایسا پلیٹ فارم پرووائڈ کرتا ہے جہاں پہ آپ مینٹل سیٹسفیکشن کے ساتھ اپنے ریئل اسٹیٹ کی تمام ڈیلز کو کلوز کر سکتے ہیں. اور لاسٹ میں ہمارا آپ سے وعدہ ہے اور ہمارا مقصد ہے آپ لوگوں کے ڈریم ہاؤس تک پہنچانا, وہ بھی آپ کے بجٹ کے حساب سے. 3 کروڑ روپیہ پرائز, ٹرپل سٹوری یہ گھر, لیک سٹی کی خوبصورت لوکیشن. آ جائیں, اس کو خریدیں اور اس کے آنر بنیں. آپ سے ملاقات ہوگی کسی اگلی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.